बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौम तो अभी जनाबे काजी फायज ईसा की उन चीज़ों से नहीं निकली थी और उनके मुख्तलिफ नाम थे। कोई कहता था कि वो जस्टिस मुनीर के वारिस हैं, कोई कहता था कि वो तो जस्टिस मुनीर की भी सस्ती कॉपी हैं। और पिछले साल इन्हीं दिनों के अंदर जनवरी और फरवरी के अंदर जो कुछ उन्होंने किया कि 13 जनवरी को बल्ले का निशान छीना, फिर 8 फरवरी को इलेक्शन था, उस इलेक्शन की चोरी में उन्होंने मुकम्मल सहूलतकारी की। खैर वो किरदार चला गया, फिर जस्टिस याह्या अफरीदी आए और जस्टिस याह्या अफरीदी को लेके बहुत सारी उम्मीदें या बहुत कुछ था। लेकिन ये जो 26वीं आईनी तरमीम के बाद से जस्टिस याह्या अफरीदी जिस तरीके से चीज़ों को लेके चल रहे हैं, कल वो कुछ और सीनियरिटी की बात कर रहे थे, फिर कल आमिर फारूक साहब ने जिस तरह से चीज़ें की और फिर ख़त उनको लिखा, एक ख़त काजी फायज ईसा को लिखा था 6 जजेस ने, कुछ नहीं हुआ। अब 5 जजेस ने ख़त जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी को लिखा, उसका जवाब मिला नोटिफिकेशन की सूरत में कि जजेस की अपॉइंटमेंट है। लेकिन जो इस वक्त खबर आई है वो जस्टिस याह्या अफरीदी के चैम्बर से आई है। जस्टिस याह्या अफरीदी के मुतालिक लोग बहुत अच्छी राय का इजहार करते थे। उसमें ये थी कि क्या उसमें कहते हैं कि जस्टिस अतर मिनल्ला के साथ और जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ मिलकर वो काम करते रहे, चैम्बर के अंदर काम करते रहे। लेकिन अब जो खबरें आ रही हैं वो बहुत गैर मामूली हैं और आज उनके चैम्बर से जो खबर है वो नाकाबिले यकीन खबर है। और खबर क्या है? खबर ये है कि इससे पहले भी मुलाकातें हुई और उन मुलाकातों का नतीजा ये निकला कि 3 जजेस की अपॉइंटमेंट हुई। अब खबर यह है कि आज उनके चैम्बर के अंदर उनकी 3 लोगों के साथ मुलाकात जो है वो हो रही है और जियो की जो कॉरेस्पॉन्डेंट है मरीम नवाज खान, उनके मुताबिक ये मुलाकात जारी है। अच्छा, इस मुलाकात में शामिल कौन कौन है और इस मुलाकात का मकसद क्या है वो उसके ऊपर बात कर लेते हैं। पहली बात यह कि इस मुलाकात में शामिल कौन है। उनके मुताबिक ये मुलाकात सुप्रीम कोर्ट में जारी है जो जस्टिस याह्या अफरीदी के ज़ाहिर चैम्बर में हो रही है। उसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद जस्टिस आमिर फारूक मौजूद है। कल हमें बताया था जनाब याह्या अफरीदी ने कि उन्होंने सीनियरिटी का मामला टेकअप कर लिया है और इसके ऊपर वो अपनी राय देंगे। लेकिन उससे पहले जस्टिस आमिर फारूक ने सीनियरिटी लिस्ट जारी की और उन्होंने कहा कि सरफराज डोगर साहब जो है वो सीनियर प्यूनी जज हैं और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी अब सीनियर प्यूनी जज नहीं है। अच्छा, इस मुलाकात में दूसरी कौन सी शख्सियत है? इस मुलाकात में जो दूसरी शख्सियत है वो जनाब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम साहिबा है। यानी जो मुमकिन चीफ जस्टिस लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लग रहे हैं सरफराज डोगर साहब, जिनकी जगह के ऊपर आना है वो जस्टिस आमिर फारूक है। जिस अदालत से वो आए हैं वो जस्टिस आलिया नीलम की हाई कोर्ट है। तो इन दोनों जजेस का कंसेंट मौजूद था, जस्टिस याह्या अफरीदी का कंसेंट मौजूद था, जिसके बाद ये सब कुछ हुआ। अच्छा, अब जो तीसरी शख्सियत है मेरे ख्याल है उसके ऊपर मुस्लिम लीग नून को मुबारकबाद बनती है और वो वजीर कानून आजम नजीर तारड़ हैं। अब आजम नजीर तारड़ साहब, उनका ताल्लुक एक सियासी जमात से है, मान लिया कि वो वजीर कानून है, लेकिन इस मुलाकात का एजेंडा क्या है? क्या इस मुलाकात के अंदर वो सीनियरिटी का उसूल तय किया जा रहा है जो कल हमें जस्टिस साहब ने बताया था कि वो इसको टेकअप कर रहे हैं? उसका क्या फायदा है कि कल आमिर फारूक साहब ने तो सीनियरिटी लिस्ट जारी कर दी है, जिसका मतलब यह है कि उन्होंने सीनियरिटी के अंदर जस्टिस सरफराज डोगर को नंबर 1 के ऊपर ले गए अपने बाद। अच्छा, इसमें एक और जिसको आप कहें कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, मफाद का टकराव जिसको आप कहते हैं, वो क्या है? आलिया नीलम साहिबा और जस्टिस आमिर फारूक दोनों वो जजेस हैं जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट होने वाले जजेस की फहरिस्त है, यानी वो सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के उम्मीदवार हैं और वो उस मुलाकात के अंदर शामिल है। वहां कहां पे? जहां पे जस्टिस याह्या अफरीदी का वोट भी होना है और जहां पे आजम नजीर तारड़ का वोट भी होना है। तो अब फिर मुझे वो जुमला दोहराना पड़ेगा जो 2-4 रोज पहले एक जो माहिर कानून है वो जियो न्यूज के ऊपर बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि जुडिशियल कमीशन है उसको जस्टिस याह्या अफरीदी नहीं चला रहे, उसको आजम नजीर तारड़ चला रहे हैं। मुझे तो यूं लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून जब बटियाल साहब थे तो कहा करती थी कि हमारे चीफ जस्टिस आएंगे तो हमें इंसाफ मिलेगा। वो हमारे चीफ जस्टिस से मुराद उनकी याह्या अफरीदी से पहले वाले चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा थे। फिर काजी फायज ईसा आए और उनको इंसाफ मिला, फिर इलेक्शन भी उनको मिला, हुकूमत भी उनको मिली। उनकी ख्वाहिश थी इमरान खान को जेल में डाला जाए और इमरान खान जेल से बाहर ना आए, वो भी बात सुन ली गई। लेकिन मुझे यूं लगता है कि जो काम जस्टिस काजी फायज ईसा भी के होते हुए भी नहीं हो सका और मुस्लिम लीग नून जितनी कंफर्टेबल उस दौर में थी उससे कहीं ज्यादा कंफर्टेबल वो जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी के साथ है। अब इस मुलाकात की क्या शफाफियत वो बताएंगे। यानी चंद रोज पहले उनकी अटॉर्नी जनरल के साथ, फारूक इस्नाइक के साथ और आजम नजीर तारड़ के साथ मुलाकात हुई थी याह्या अफरीदी साहब की, कुछ नहीं बताया गया। फिर यूरोपीय यूनियन के जो स्पेशल नुमाइंदे थे इंसानी हुकूक के, वो आए, उन्होंने कुछ नहीं बताया। तो कम से कम शफाफियत के लिए जब आप ये तवक्को करते हैं, कल आप बता रहे थे कि आप आईनी मैंडेट के तहत फैसले कर रहे हैं और आप कह रहे थे रिजॉइस करेंगे जो जजेस आए हैं, मजीद जजेस आने चाहिए, तो क्या ये पाकिस्तान के लोगों का हक नहीं है
کہ آج حکومت کے لوگ آپ سے آ کے مل رہے ہیں, آپ 3 ججز بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں سے 2 ججز نے ممکنہ طور پہ ایلیویٹ ہونا ہے سپریم کورٹ کے اندر, یا ہو سکتے ہیں, یا امیدوار ہیں, اور کرنا کس نے ہے, حکومت نے ہے. تو اگر آپ کیا آج کی ملاقات میں پھر سینیورٹی کا اصول طے کر رہے ہیں, پھر تو اس کا مطلب ہے کہ آپ حکومت اور جب عدلیہ بیٹھے گی تو لوگ یہی کہیں گے کہ یہ ایک ہی ونگ ہے. حالانکہ آئین کے تحت یا جو کانسٹیٹیوشنل سکیم ہوتی ہے اس میں جوڈیشری اور گورنمنٹ 2 الگ الگ پلرز ہیں. یہ الگ بات ہے. وہ ڈان اخبار کا پھر وہ جو کارٹون تھا وہ صورتحال کو ٹھیک بتاتا ہے کہ عام طور پہ تو ریاست کے 3 پلر ہوتے ہیں, چوتھا میڈیا کو اس میں تصور کیا جاتا ہے, لیکن بدقسمتی سے آپ نے میڈیا کو بھی کنٹرول کر لیا, عدلیہ کے آپ نے پر کاٹ دیے, تو اللہ ماشاءاللہ اب ہماری ریاست کے ستون 2 ہی ہیں اور اس کے اوپر پوری کی پوری جو ہماری ریاست ہے وہ کھڑی ہے. اب جیسے عامر فاروق صاحب کیا کر رہے ہیں, انہوں نے کل یہ کیا, سینیورٹی لسٹ جاری کی. دوسرے نمبر کے اوپر کل انہوں نے ایڈمنسٹریٹو کمیٹی بنائی, اس میں انہوں نے کیا کیا کہ اپنے ساتھ ڈوگر صاحب کو شامل کیا. پھر 9ویں نمبر والے جج کو کیا, حالانکہ اس میں عام طور پہ یہ ریت یہ تھی, ٹریڈیشن یہ تھی کہ جو 3 سینئر ججز ہوتے ہیں وہ اس کے اندر ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے محسن اختر کیانی صاحب کو بھی نکال دیا, گلشن اورنگزیب صاحب کو بھی نکال دیا, پھر پروموشنل کمیٹی اس میں بنا دی, اس میں بھی وہی صورتحال کی. آج انہوں نے کیا کیا, آج انہوں نے ایک بار پھر جو ججز پرانے ججز ہیں یا جو سینئر ججز ہیں ان ججز کو ہٹا دیا ہے. معلوم نہیں کہ یہ جو نئے ججز آپ نے اپوائنٹ کیے ہیں ان ججز میں کیا خاص بات ہے یا جو باقی ججز کے اندر نہیں ہے اس کے اوپر ہے. آج انہوں نے کیا کیا, آج انہوں نے جناب اس حوالے سے ایک نئی کمیٹی تشکیل دی ہے, اور وہ جو نئے ججز انتظامی طور پہ اسلام آباد میں آئے ہیں اور انتظامی طور پہ لگتا یہ ہے کہ وہ سب سے زیادہ جسٹس عامر فاروق صاحب کو منظور ہیں. اب ہوا یہ کہ جو انسداد دہشت گردی کی عدالتیں ہیں اور جو احتساب عدالتیں ہیں اس کے سربراہ تھے محسن اختر کیانی صاحب, آج عامر فاروق صاحب نے ان کو ہٹا دیا ہے. اب عامر فاروق صاحب نے ان کی جگہ پہ ہٹا کے لگایا کس کو ہے, جناب سرفراز ڈوگر کو, جو لاہور سے گئے ہیں اور وہ ممکنہ طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگلے چیف جسٹس ہیں. اس کے بعد جسٹس میاں گلشن اورنگزیب جو ان کے بعد سینیورٹی میں آتے ہیں, وہ جو سیشن کورٹس ویسٹ ہیں ان کے انتظامی جج تھے ان کو بھی ہٹا دیا گیا ہے. ان کی جگہ پہ جو اعظم خان ابھی ایڈیشنل جج آئے ہیں جو سیشن جج تھے پہلے, ان کو لگا دیا گیا ہے. ویسے گلشن اورنگزیب صاحب کے ساتھ تو ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پہلے ججز نے خط لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں ایجنسیز ڈرا دھمکا رہی ہیں, اس میں بھی گلشن اورنگزیب صاحب نے خط نہیں لکھا تھا. پھر آج صورتحال یہ ہے کہ ان کو ہٹایا جا رہا ہے. پھر ابھی جو 5 ججز نے خط لکھا جس میں کہا کہ بھائی یہ کانسٹیٹیوشن کی اس اسکیم کے خلاف ہے, یہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ فراڈ ہے, اس میں بھی انہوں نے خط نہیں لکھا. اچھا ایک بات میں ضرور تعریف کرنا چاہتا ہوں, وہ اعظم خان صاحب کی ہے. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بشا بی بی اور عمران خان کا جو عدت کا کیس اس وقت سنا تھا, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب ان کی درخواست خارج کی تھی تو انہوں نے اس کو ایڈمیسیبل کرا کے دوبارہ قابل سماعت قرار دیا تھا. اب ان کے سامنے یہ اپیل آئی جو خاور مانیکا نے دائر کی, تو تحریک انصاف کے وکلاء نے اعتراض کیا تھا اور کہا تھا آپ اس کو بطور سیشن جج سن چکے ہیں, تو چونکہ جب آپ کسی لیول کے اوپر سن چکے ہوں تو اصول یہ ہے کہ پھر آپ اس کے خلاف اپیل نہیں سنتے. تو انہوں نے ان سے یہ استدعا کی تھی کہ آپ مہربانی کریں اور آپ یہ فائل واپس بھیجیں اور آپ اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کر لیں. اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس کیس سے الگ کر لیا ہے, تحریری حکم نامہ جاری کیا اور انہوں نے فائل واپس بھجواتے ہوئے لکھا ہے کہ میں بطور ڈسٹرکٹ سیشن جج یہ کیس سن چکا ہوں, مناسب یہی ہے کہ کوئی اور بینچ اس اپیل پر سماعت کرے, اور انہوں نے عمران خان کے جو وکلاء کا اعتراض ہے اس اعتراض کو تسلیم کر لیا ہے. اچھا دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور, چونکہ یہ ساری باتیں ہیں, وہاں پہ سوال یہ تھا, کل ہم نے دیکھا کہ ججز کے سامنے وکلاء پیش نہیں ہوئے, 80% جو وکلاء ہیں وہ ہڑتال کے اوپر تھے, لیکن آج صورتحال بالکل مختلف ہے. اب جنہوں نے کل ہڑتال کی وہ ہڑتال والے کہاں پہ گئے ہیں, اسلام آباد سے جو کورٹ رپورٹرز بتا رہے ہیں ان کے مطابق جو ججز کے تبادلے کے اوپر وکلاء کا احتجاج تھا وہ ختم ہو گیا, اور وکلاء معمول کے مطابق جو ہیں وہ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں, اور آج معمول کے مطابق کیسز کی سماعت جاری ہے. اور آج جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان دستیاب نہیں تھے, اور اس کے علاوہ جو تینوں ججز ہیں ٹرانسفر ہونے والے انہوں نے معمول کے مطابق کیسز کی سماعت کی, اور سرفراز ڈوگر صاحب نے سنگل بینچ میں 10 کیس ہونے, اور خادم حسین سومرو نے آج 9 کیسز کی سماعت کی, اور اس کے علاوہ جسٹس محمد آصف نے 6 کیسز کی سماعت کی, اور گزشتہ روز ہڑتال کے بعد کئی کیسز زیر التوا تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ کیا وکلاء نے اس کو تسلیم کر لیا ہے؟